अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अली नवाज। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल टॉक जोन। जैसा कि नाजरीन आप सब लोगों को पता है कि टीएलपी के ऊपर अभी पूरे पाकिस्तान में पाबंदी लग चुकी है। जहां जहां पर भी वाल चाकिंग नज़र आ रही है तहरीक लबैक के हक में, वो मिटाई जा रही है। जहां पर भी अल्लामा साद हुसैन रिजवी या बाबा जी की तस्वीरें नज़र आ रही हैं, वो तस्वीरें हटाई जा रही है। अगर किसी बस में भी बाबा जी की तस्वीर लगी है तो उस बस ड्राइवर और कंडक्टर के ऊपर भी एफआईआरें काटी जा रही हैं। जिस जगह पर भी बाबा जी की तस्वीर नजर आती है या तहरीक लबैक की, उनके ऊपर मुकदमे किए जा रहे हैं। थाना मुरीदके के बाद अभी तक जो फस्तायत का दौरा शुरू हुआ था पंजाब में, तो उस स्पीड से अभी तक जारी है। अलबत्ता जो बाकी सूबे हैं केपीके में, इसके ऊपर बिल्कुल भी पाबंदी उस तरह नहीं है जिस तरह पंजाब और इस्लामाबाद में फसायत की जा रही है। फसायत का ये जो दौरा है ये ख़त्म होने वाला है। जो स्याह बादल मंडला रहे थे तहरीक लबैक की पार्टी के ऊपर, वो छटने वाले हैं। एक नया सूरज तुलू होने वाला है। इसमें जो मेन किरदार अदा कर रहे हैं वो मौलाना मुफ्ती मुनीब रहमान साहब हैं, जिनका इसमें बहुत अहम रोल है। पहले भी उन्होंने काफ़ी लोगों से बातें की थी, काफ़ी मस्जिदें उन्होंने खुलवा दी थी। अभी भी वो इसी कोशिश में लगे हुए हैं कि किसी तरीके से तहरीक लबैक पाकिस्तान के ऊपर पाबंदी हटाई जाए और उनके जो शोधा हैं उनकी डेड बॉडीज़ वापस करवाई जाएं, और उनके जो मफरूर मुलजिमान हैं उनको भी जो है वो उनके ऊपर केसेस हैं वो भी ख़त्म करवाए जाएं। मुफ्ती मुनीब रहमान का बहुत अहम रोल है। जैसा कि आपको पता है कि कुछ साल पहले टीएलपी के ऊपर पाबंदी लगी थी, तब भी मुफ्ती मुनीब रहमान साहब का उस पाबंदी हटवाने में बहुत अहम रोल था। अभी भी वो अपना अहम रोल अदा कर रहे हैं। इसलिए इसके लिए वो बाकी पार्टी से भी मुलाकातें कर रहे हैं, जो कि ओपनली नहीं हो रही, लेकिन अंडरग्राउंड उनकी बातें हो रही हैं। मीडिया के साथ भी हो रही है, सहाफ़ियों के साथ भी हो रही हैं, उलमाए दीन के साथ भी हो रही हैं। जिस तरह आप लोगों को पता है कि कल उनकी मौलाना फजल रहमान साहब से भी इस मामले के ऊपर बातचीत हुई है, और हुकूमती जो अरकान हैं उनसे भी बातचीत मुफ्ती मुनीब रहमान साहब की चल रही है। उम्मीद है कि आने वाले चंद दिनों में तहरीक लबैक पाकिस्तान के ऊपर पाबंदी हटा दी जाएगी और तहरीक लबैक पाकिस्तान पहले की तरह जोर और शोर के साथ अपना काम जारी रखेगी। इसके अलावा नाजरीन, अल्लामा साद हुसैन रिजवी के घर बेटे की पैदाश हुई है। ये सोशल मीडिया पर एक खबर वायरल हो रही है। जब मैंने तस्दीक की है इस बात की, तो मुझे पता चला कि ये एक अफवाह चलाई जा रही है, गलत खबर चलाई जा रही है और एक किस्म का प्रोपेगेंडा किया जा रहा है। इस बात में कोई भी सदाकत नहीं है कि अल्लामा साद हुसैन रिजवी के घर बेटी की पैदाश हुई है। ये सरासर झूठी खबर है। इसके अलावा नाजरीन, तहरीक लबैक पाकिस्तान के ऊपर जिस तरह मैंने पहले कहा, पंजाब में उसी तरह फस्तायत जारी है। कल गोजरा में दुरूद और सलाम अजान से पहले पढ़ने पर एक जो मौज़िन था या कारी साहब था, उनके खिलाफ भी लाउड स्पीकर एक्ट के तहत मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। अब समझ नहीं आ रही दुरूद सलाम पढ़ने से इन लोगों को क्या तकलीफ है। क्या हम इसराइल में रह रहे हैं कि हमारे साथ और टीएलपी के साथ इस तरह का आप सलूक रवा रखे हुए हैं? या तो कोई गैर कानूनी काम किया है या कोई गैर आईनी काम किया है, तो आप बिल्कुल एफआईआर काटें। उलमाए अहले सुन्नत या बरेलवी मकतबा फ़िक्र अजान से पहले दुरूद सलाम पढ़ते हैं तो उनको पढ़ने देना चाहिए। इसमें क्या तकलीफ हो रही है इदारों को या पंजाब पुलिस को, जो कि इनके खिलाफ एफआईआरें काट रहे हैं? ये उसी तरह की जुल्म और फसायत जारी है जिस तरह पहले दिन से सानिया मुरीदके पे हुकूमत पंजाब की तरफ से जारी थी, वो अभी तक स्टिल चल रही है। इसमें किसी भी किस्म की कोई कमी नहीं आई। नाजरीन, PS9 शिकारपुर से इसरार अहमद रिजवी साहब हैं, जो कि ज़िमनी इलेक्शन लड़ रहे हैं तहरीक लबैक पाकिस्तान के प्लेटफार्म से। उनको इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की तरफ से क्रेन का निशान अलाट कर दिया गया है। ये बहुत ही अच्छी और खुश आइंद बात है कि तहरीक लबैक पाकिस्तान इलेक्शन कमीशन में रजिस्टर्ड जमात है और वही निशान
تحریک لبیک پاکستان کے اسرار احمد صاحب کو الاٹ کیا گیا ہے۔ اب انشاءاللہ وہ کرین کے نشان پر الیکشن لڑیں گے اور کبھی امکان ظاہر کیا جاتا ہے کہ وہ وہاں سے جیت بھی جائیں۔ اللہ اس کا حامی و ناصر ہو، ہماری یہی دعا ہے۔ اللہ پاک اس بھائی کو کامیاب کرے جو کہ PS9 شکارپور سے الیکشن لڑ رہے ہیں، مفتی اسرار صاحب، اور ان کو کرین کے نشان پر کامیابی عطا فرمائے۔ ناظرین، کچھ دنوں میں سے یہ دیکھنے میں بھی آ رہا ہے کہ اب جو نظر بند کارکن تھے ان کی رہائی بھی ہو رہی ہے، اور جو قید میں تھے کارکن ان کی ضمانتیں بھی منظور ہو رہی ہیں، اور جو 3 MPO کے تحت تحریک لبیک پاکستان کے کارکنوں کو گرفتار کیا جا رہا تھا، اب ان کو ان مقدموں سے ڈسچارج کیا جا رہا ہے۔ یعنی کہ یہ ایک خوش آئند بات ہے کہ تحریک لبیک پاکستان واپسی ان کی اپنے مشن کی طرف جاری ہے۔ امید یہی کیا جا رہا ہے، یہی کی جا رہی ہے کہ 2-4 دن تک علامہ سعد رضوی اور ان کے بھائی انس رضوی کو بھی منظر عام پر لایا جائے گا، اور ان کو بھی کسی مقدمے میں گرفتار دکھایا جائے گا، اور اس کے بعد ان کی ضمانتیں بھی ہوں گی اور وہ بھی رہا ہو کر ہم سب کے بیچ میں آ جائیں گے، کیونکہ ہمیشہ ظلم اور فسادیت کا دور نہیں رہتا، آخر ظلم کے بادل چھٹ جاتے ہیں۔ ناظرین، میں نے پہلے آپ لوگوں سے ذکر کیا ہے کہ پنجاب کے اندر جو مسلم لیگ نون لیگ کی حکومت ہے، یہ بالکل بھی تحریک لبیک پاکستان کو جو ہے وہ سافٹ کارنر دینے کے لیے راضی نہیں ہے، نہ ہی تیار ہے۔ اس کی واضح مثال میں نے آپ کو پہلے بھی بتا دی، جو اذان میں درود و سلام پڑھا گیا اس کے اوپر FIR کاٹ دی گئی ہے۔ کل ایک واقعہ ہوا ہے ملتان میں، تحریک لبیک پاکستان کے ایک ترجمان ہیں مفتی مظہر حسین چشتی صاحب، جو کہ عمرہ کی ادائیگی سے واپس آ رہے تھے، ان کو ملتان ایئرپورٹ پر گرفتار کر لیا گیا ہے۔ سمجھ نہیں آتی ان لوگوں کو شرم بھی نہیں آتی کہ یہ کیسی کیسی حرکتیں کر رہے ہیں۔ ایک بندہ اللہ کے گھر سے وہ واپس آ رہا ہے اور آپ اس کو گرفتار کر رہے ہیں۔ کون سی اس نے ایسی دہشت گردی کی ہے کہ آپ لوگوں کو تکلیف ہو رہی ہے اور جس کی وجہ سے آپ لوگ اس کو گرفتار کر رہے ہیں؟ وہ عمرہ ادا کر کے آیا ہے، کوئی اسرائیل سے واپس نہیں آیا کہ آپ لوگوں نے ان کو پکڑ کر جیل میں ڈال دیا ہے، محض اس لیے کہ وہ تحریک لبیک پاکستان کا ترجمان ہے۔ شرم آنی چاہیے ایسی حکومت کو اور ایسے لوگوں کو جو اس طرح کی حرکتیں کرتے ہیں۔ ہمیں سمجھ نہیں آتی کہ یہ اسلامی جمہوریہ پاکستان ہے یا کوئی اور ملک ہے، ہم کس ملک میں بیٹھے ہیں ہمیں کوئی سمجھ نہیں آتی۔ تحریک لبیک پاکستان کے اوپر اس طرح کی ان کو تکلیفیں کیوں ہیں؟ یقیناً یہ تکلیفیں اسی لیے ہیں نون لیگ کو کہ تحریک لبیک پاکستان کا ووٹ بینک دن بدن بڑھ رہا ہے۔ مسلم لیگ نون کو پتہ ہے کہ اگلے الیکشن میں اگر TLP میدان میں آئی تو یہ جیت جائے گی اور ہم یقیناً ہار جائیں گے۔ ناظرین، اس کے علاوہ ایک ہماری بہن ہے جو کہ سوشل میڈیا پر کافی مرتبہ دیکھی گئی ہے اور بار بار آ کر کہتی ہے کہ علامہ سعد حسین رضوی میرے بھائی ہیں، ان کے ساتھ یہ زیادتی ہوئی ہے، ان کو رہا کیا جائے، پارٹی کے اوپر مظالم ہو رہے ہیں۔ تو میں آپ لوگوں کو ایک بات واضح کر دوں کہ علامہ خادم حسین رضوی صاحب کی جو صاحبزادیاں ہیں، جو ان کی شہزادیاں ہیں، وہ باپ پردہ خواتین ہیں اور وہ گھر سے بالکل باہر نہیں نکلتی۔ کچھ دن پہلے علامہ سعد رضوی صاحب کی طرف سے بھی ایک بیان آیا تھا کہ میری بہنوں نے بھی مجھے کہا ہے کہ آپ ہمیں اجازت دیں، ہم آپ کے شانہ بشانہ کھڑی ہو کر آپ کے ساتھ آپ کا ساتھ دیں۔ تو علامہ صاحب نے کہا تھا کہ جب تک ہم مرد زندہ ہیں ہماری بہنیں گھر میں ہی رہیں گی، گھر سے باہر نہیں نکلیں گی۔ جب ہم سارے شہید ہو جائیں گے تو پھر میری بہنوں کو اجازت ہے کہ وہ باہر نکل کر احتجاج کریں اور پارٹی کو لیڈ کریں یا پارٹی کا ساتھ دیں۔ تو یقیناً یہ جو ہماری بہن ہے، باپردہ عورت ہے یہ بھی، لیکن یہ علامہ سعد حسین رضوی اور انس رضوی صاحب کی بہن نہیں ہے، یہ کوئی اور ہے جو کہ اپنے آپ کو یہی بتا رہی ہے کہ میں علامہ صاحب کی بہن ہوں، لیکن چلے دینی بہن تو ہم کہہ سکتے ہیں لیکن حقیقی بہن اس کو ہم نہیں کہہ سکتے۔ جی ناظرین، یہ تھی آج کی ویڈیو، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، جزاک اللہ خیر۔